कैफ़ी आज़मी। कैफ़ी आज़मी 14 जनवरी 1918 में आज़मगढ़, हिंदुस्तान में पैदा हुए। उनका असल नाम सैयद अतहर हुसैन रिज़वी था। उनके वालिद सैयद फ़तेह हुसैन रिज़वी ज़मींदार थे। घर में इब्तिदाई तालीम के बाद कैफ़ी आज़मी का दाखिला आलिम बनने के लिए लखनऊ के शिया मदरसे सुल्तानुल मदारिस में 14-15 साल की उम्र में कराया गया। कैफ़ी ने देखा कि मदरसे में कई तरह की इखलाकी और इंतज़ामी खराबियां हैं, तो उन्होंने वहाँ के तलबा की एक अंजुमन बना डाली और इसके मुतालबात इंतज़ामिया को पेश किए, जो नामंजूर कर दिए गए। उस पर तलबा ने हड़ताल की। हड़ताल के ज़माने में कैफ़ी आज़मी ने पुरजोश नज़में लिख लिख कर साथियों का जोश बढ़ाया, जिसके नतीजे में मदरसा बंद कर दिया गया और तकरीबन 1.5 साल बाद मदरसा खुला तो कैफ़ी आज़मी को वहाँ से खारिज कर दिया गया। उसके बाद उन्होंने लखनऊ यूनिवर्सिटी से दबीर माहिर उर्दू, दबीर कामिल फ़ारसी, आलिम अरबी और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से आला काबिल उर्दू, मुंशी फ़ारसी और मुंशी कामिल फ़ारसी की असनाद हासिल की। उसी ज़माने में उनको एक कश्मीरी लड़की से, जिसे वो उर्दू पढ़ाते थे, इश्क हो गया, जिसके नतीजे में उनको लखनऊ छोड़ने पर मजबूर कर दिया गया। लखनऊ से वो कानपुर चले गए, जो शुमाली हिंदुस्तान में मज़दूरों की तहरीक का सबसे बड़ा मरकज़ था। यहाँ कैफ़ी आज़मी मज़दूरों की तहरीक से वाबस्ता हो गए और यहीं उन्होंने मार्क्सिज़म का मुताला किया। जब कैफ़ी आज़मी पूरी तरह कम्युनिस्ट बन गए तो सज्जाद ज़हीर उनको अपने साथ बम्बई ले गए। बम्बई में कम्युनिस्टों ने उन्हें हाथों हाथ लिया और वो कम्युनिस्ट पार्टी के हमा वक्ती कारकुन बन गए। वो कम्युनिस्टों में दाखिल होकर मज़दूरों में रहने लगे, उनको अपने शेर सुनाते, उनके दुख दर्द सुनते और पार्टी के तर्जुमान कौमी जंग में लिखते, फिर बम्बई की सड़कों पर उसे फ़रोख्त करते। अक्टूबर 1945 में हैदराबाद में तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की एक कॉन्फ्रेंस में उनकी मुलाकात शौकत खानम से हुई और दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे। फिर 23 मई 1947 को सरदार जाफरी ने तरफ़ैन के वालिदैन की रजामंदी से उनकी शादी करवा दी। आज़ादी के बाद हुकूमत की तरफ से कम्युनिस्ट पार्टी पर मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियां आयद की गईं। पार्टी के बहुत से कारकुन जेल में डाल दिए गए, बाकी रुपोश या ताइब हो गए। कैफ़ी आज़मी को भी बहुत दिनों तक रुपोश रहना पड़ा। उस ज़माने तक कैफ़ी आज़मी की माली हालत बहुत ख़राब थी। उनको पार्टी की तरफ से 45 रुपये मिलते थे, जिनमें से 30 रुपये खाने की मद में कट कर सिर्फ 15 रुपये हाथ आते थे। इस मुफलिसी में उनका पहला बच्चा सही इलाज ना होने के बायस फौत हो गया। फिर जब शबाना आज़मी पैदा हुई तो उनको पैसा कमाने की फिक्र हुई। शौकत खानम ने थिएटर में मुलाजमत कर ली और कैफ़ी आज़मी ने फिल्मों की तरफ तवज्जो की। सबसे पहले शाहिद लतीफ़ ने उनसे अपनी फिल्म बुज़दिल के लिए 2 गाने लिखवाए और 1000 रुपया मुआवजा दिया। उसके बाद कैफ़ी आज़मी की फिल्मों से वाबस्तगी बढ़ गई। उन्होंने फिल्मों के गीत लिखने के साथ साथ मकालमे और मंजरनामे भी लिखे। 1962 की हिंद चीन जंग के बाद कम्युनिस्ट पार्टी 2 हिस्सों में तकसीम हो गई, तो कैफ़ी आज़मी ने महसूस किया कि मुआशी इनकलाब सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी के बस की बात नहीं। उन्होंने बम्बई में नौजवानों की कई अंजुमनें तश्कील दी ताकि अवाम में भाईचारा और जोश अमल पैदा किया जाए। उन्होंने इंडियन पीपल्स थिएटर की असर-ए-नौ तंजीम की और 1971 में उसकी सदारत संभाली। 9 फरवरी 1973 को उन पर फालिज का शदीद हमला हुआ। 1974 में वो रूस गए और वहाँ से सेहतयाब होकर लौटे। कैफ़ी आज़मी एक मकबूल तरक्की पसंद शायर थे, जिन्होंने इब्तदाई उम्र में रूमानियत में डूबी हुई नज़में लिखीं, लेकिन फिर कौम परस्ती और आज़ादी के गीत गाने लगे।
اس کے بعد جب وہ مارکسزم سے متاثر ہوئے اور کمیونسٹ پارٹی کے ہمہ وقتی رکن بن گئے تو انہوں نے فنکارانہ طریقے سے انقلابی نظریات پیش کیے اور ملکی و غیر ملکی سیاسی واقعات پر دلچسپ اور پر اثر نظمیں لکھیں۔ انہوں نے عوام کے سکھ دکھ کو اپنی نظموں میں اس طرح سمویا ہے کہ فن اور موضوع یکجان ہو جاتے ہیں۔ کیفی اعظمی نے مارکسی نظریے کے زیر اثر معاشرے کے طبقاتی تصادم اور سماجی استحصال کو اپنی شاعری کا موضوع بناتے ہوئے انقلاب کا نعرہ لگایا اور استحصال سے پاک معاشرے کی تشکیل کا خواب دیکھا۔ انہوں نے جس وقت شاعری شروع کی اس وقت انقلابی شاعری کا زور تھا، اس لیے ان کے کلام میں بھی خطابت، بلند آہنگی، مقصدیت اور ادب کے نام پر کھلے ہوئے اشتراکی پروپیگنڈے کے نقوش دیکھنے کو ملتے ہیں۔ کیفی اعظمی کی مثنوی خانہ جنگی کو اردو کی پہلی سیاسی مثنوی کہا جا سکتا ہے۔ انہوں نے اپنے پیش روؤں اور قدیم شعراء کے اسالیب سے بھی بھرپور استفادہ کیا۔ وہ انیس، حالی، شبلی، اقبال اور جوش ملی آبادی سے متاثر تھے اور ان کے کلام میں جا بجا ان شعراء کے اسالیب کے نشانات ملتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی خطابت اور بلند آہنگی کے باوجود اپنی انفرادیت کی کوئی گہری چھاپ نہیں چھوڑ سکے۔ فلموں میں البتہ ان کو غیر معمولی شہرت اور کامیابی ملی۔ وہ فلمی دنیا کے ان گنے چنے ادیبوں میں سے ایک ہیں جنہوں نے نغمہ نگاری کے ساتھ ساتھ فلموں کی کہانیاں، مکالمے اور منظر نامے لکھے۔ فلم ہیر رانجھا کے تمام مکالمے منظوم لکھنا ان کا ایک ایسا کارنامہ ہے جس کا کوئی ثانی نہیں۔ ان کے مشہور فلمی نغموں میں کر چلے ہم فدا جان و تن ساتھیوں، کر چلے ہم فدا جان و تن ساتھیوں، اب تمہارے حوالے وطن ساتھیوں، بچھڑے سبھی باری باری، بچھڑے سبھی باری باری، ارے دیکھ زمانے کی یاری، وقت نے کیا کیا ہنسی ستم، وقت نے کیا کیا ہنسی ستم، تم رہے نہ تم، ہم رہے نہ ہم، ذرا سی آہٹ ہوتی تو دل سوچتا، ذرا سی آہٹ ہوتی ہے تو دل سوچتا ہے، تم اتنا جو مسکرا رہے ہو، تم اتنا جو مسکرا رہے ہو، تم اتنا جو مسکرا رہے ہو، کیا غم ہے جس کو چھپا رہے ہو، کو شہرت ملی، جبکہ ان کی قابل ذکر نظموں میں عورت، اندیشہ، ٹرنک کال، حوصلہ، تبسم، مکان، بہروپی اور دوسرا بنباس شامل ہیں۔ ان کے مجموعات کلام جھنکار، آخر شب، آوارہ سجدے، ابلیس کی مجلس شورا دوسرا اجلاس اور سرمایہ پر مشتمل ہیں۔ کیفی اعظمی کو زندگی میں بہت سے ایوارڈز ملے۔ انہیں 3 فلم فیئر ایوارڈ ملے۔ کاغذ کے پھول، حقیقت، ہیر رانجھا اور گرم ہوا ان کی اہم فلمیں ہیں۔ آوارہ سجدے کے لیے ان کو ساہتہ اکیڈمی اور اتر پردیش و مہاراشٹر اردو اکیڈمیوں کی جانب سے ایوارڈز دیے گئے۔
ان کو سوویت لینڈ نہرو ایوارڈ بھی ملا۔ مہاراشٹر سرکار نے ان کی ادبی خدمات کے لیے 1,00,000 روپے کا گرو ایوارڈ دیا، جبکہ دلی سرکار نے ان کو 11,00,000 روپے کا ملینیم انعام دیا۔ وہ بین الاقوامی لوٹس ایوارڈ سے بھی نوازے گئے۔ پدم شری کا اعزاز انہوں نے اردو کے ساتھ حکومت کی ناانصافی پر احتجاج کرتے ہوئے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ کیفی اعظمی پر گورکھپور یونیورسٹی میں کیفی اعظمی فکر و فن، ڈاکٹر ہری سنگھ گور یونیورسٹی ساگر میں کیفی اعظمی شخصیت، شاعری اور عہد، اور جواہر لال نہرو یونیورسٹی نئی دہلی میں کیفی اعظمی کی نظموں کا سماجیاتی مطالعہ پر تحقیقی مقالات لکھے گئے۔ اپنے گیتوں اور نظموں کے ذریعے اردو ادب کی خدمت کرنے والے کیفی اعظمی 10 مئی 2002 بمبئی میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال فرما گئے۔ تم اتنا جو مسکرا رہے ہو، کیا غم ہے جس کو چھپا رہے ہو؟